ख़वातीन व हज़रात, फैकल्टी मेंबर्स, मिनिस्टर हेल्थ, मिनिस्टर प्रिजन्स, मिनिस्टर इंफॉर्मेशन और बाकी कुलीग्स, अस्सलाम वालेकुम। मुझे निहायत खुशी है कि मैं यहाँ मौजूद हूँ और मैं ये देख रहा हूँ कि हमारे मुल्क में और बिलखसूस हमारे सूबे में इस वक्त ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि एहसास रखते हैं अपने अंदर, क्योंकि वही कौमें आगे बढ़ती हैं जिन कौमों के अंदर एहसास होता है। और एहसास जो है ये इन बिल्ड होता है आपके अंदर, क्योंकि आप जब किसी माशरे में बड़े होते हैं तो आपके घर की तरबियत, आपकी ग्रूमिंग, आपका माहौल बेसिकली आपके अंदर एक चीज़ को इन बिल्ड वहाँ से आता है आपको कि आप अपने अलावा ये भी सोचते हैं कि जो मेरे साथ कुछ मुश्किलात से दो चार लोग हैं तो उनकी मुश्किलात का अजाला मैं कैसे कर सकता हूँ और बहैसियत मुसलमान मुझे ऐसा कितना अजर मिलेगा। तो ये एक पूरा प्रोसेस है जो आपकी पैदाइश से लेकर शुरू होता है और आपकी मौत तक आपके साथ रहता है। और इसमें जो लोग एक ऐसे माहौल में, एटमॉस्फेयर में बड़े होते हैं तो वो ज़्यादा कर जाते हैं, और जो शायद उनको ऐसा माहौल नहीं मिलता तो वो शायद अपने अलावा औरों का नहीं सोचते। अब मैं इमरान खान साहब की मिसाल दूंगा कि इमरान कैंसर से तो बहुत से मरीजों के वालिदैन या उनके अजीज जो हैं वो फोत हुए होंगे, लेकिन इमरान खान साहब की वालदा जब कैंसर से फोत हुई तो उन्हें एहसास हुआ कि पाकिस्तान में कैंसर का इलाज नहीं है, उन्होंने शुगर खाना बनाया। इसी तरह हमारे बहुत से लोगों ने, हमारे बहुत से ऐसे लोगों ने छोटे लेवल के ऊपर जब अपने इर्द गिर्द जब वो दर्द महसूस किया तो उन्होंने छोटे या बड़े लेवल पे इस तरह के इकदाम किए। और वो कहते हैं रोम ऑफ नॉट बिल्ट इन अ डे। कोई काम आप करते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता वो काम बहुत बड़ा भी हो सकता है, बड़ा ना हो छोटा भी हो। तो किसी एक इंसान के लिए भी कुछ करना जो है वो अल्लाह ताला के नज़दीक एक बहुत बड़ा, मेरे हिसाब से एक बहुत बड़ा आपके लिए एक इनाम होता है, खड़े होना उनके सामने कि जी मैंने आपकी आवाम की, आपकी इंसानियत की खिदमत की। और ये जो चीज़ है कि हमारा जो एक सोच है उसको हमें थोड़ा सा ये डेवलप करना चाहिए कि इंसान का जो सीखने का और आगे बढ़ने का जो इंसान का ये जो मराइल हैं वो कभी भी इंसान को ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं मुकम्मल हो चुका हूँ। इंसान कभी मुकम्मल नहीं हो सकता, मुकम्मल सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। और जो भी लोग इस सोच के साथ आगे बढ़ते हैं कि उन्होंने सीखना है और उनके दिल में ये बात होती है कि हमने एक गुंजाइश है जो अल्लाह ताला ने दुनिया में हमारे लिए पैदा की है सीखने की हर वक्त। और मुझे बड़ा पसंद आया आपका स्लोगन, मेरे लिए भी नया था, ये आज मैंने सीखा, क्योंकि हम तो अब तक यही कह रहे थे कि स्काई इज द लिमिट। तो आपने जो स्लोगन यहाँ पे दिखाया कि स्काई इज जस्ट द बिगिनिंग, तो ये मेरे लाइफ था। ये मैंने आज यहाँ पे ये अल्फाज मैंने आज यहाँ पे सीखे, तो इसलिए सीखने के मरहले से गुजरते रहा करें, हर चीज़ से सीखा करें। और अपने गिर्द के लोगों से आप किसी भी इंसान से कोई सीख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कोई अजीम इंसान ही आपको कुछ सिखा सकता है या एक कामयाब इंसान आपको कुछ सिखा सकता है। अपने गिर्द के माहौल में कोई भी शख्स में ऐसी कुछ चीज़ें होती हैं कि जिससे आप सीख के, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ कि मोटिवेशन में लेना चाहूँ तो हमारे ये भाई जो है ये हमारे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन है, क्योंकि उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और आज ये इंटरनेशनल स्पोर्ट्समैन भी हैं। अपने ही उन लोगों को जो चीज़ इन्होंने देखी कि जिसकी वजह से इनको एक डिसेबिलिटी हुई, उन लोगों की खिदमत भी साथ कर रहे हैं और एक कामयाब इंसान है। तो इस तरह अगर आप देखें तो आपको अपने माहौल में इस तरह के बहुत से ऐसे रोल मॉडल मिलेंगे जो आपके लिए आगे के लिए आपको एक जज्बा आपके अंदर पैदा कर सकते हैं। तो सीखने की जो आपकी एक जद्दोजहद है, जो सजू है, ये सिर्फ रहनी चाहिए कि इंसान की जो ज़िंदगी का मैं समझता हूँ कि जो प्रोसेस है उसके अंदर जब तक आपके अंदर ये जुस्तजू नहीं होगी तो आप मेरे ख्याल में एक घूमती हुई एक जिंदा लाश है। इंसान वो होता है जिससे जुस्तजू होती है, जुस्तजू आगे बढ़ने की, जुस्तजू किसी और की खिदमत करने की। क्योंकि आप देखें बचपन में आपकी ख्वाहिशात क्या होती होंगी, फिर बचपन के बाद आपकी ख्वाहिशात क्या बन जाती हैं, फिर बढ़ते बढ़ते वो कहाँ तक चली जाती हैं। और जुस्तजू अगर आगे बढ़ने की ना हो तो मेरे ख्याल में आपका दिल और दिमाग और आपके जो ये सिस्टम है ये स्टॉप कर जाएगा, रुक जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो जुस्तजू ही इंसान को इस पूरे निज़ाम को चलाती है साथ साथ। तो मैं एक तो यहाँ पर आपका जो ये इंस्टीट्यूट के लिए हमने ज़मीन का कहा था आपको, हमने अप्रूवल कर ली है उसकी इंशाल्लाह। तो ये ज़मीन जो है आपको आगे लिए अप्रूव है, तो ज़मीन हम जल्द आपके हवाले कर देंगे ताकि आप इसको एक्सपेंड कर लें। साथ साथ माशाल्लाह मुझे खुशी हुई है
کہ اب تک جتنے پیسے بھی آپ کو ملتے رہے تو سب سے زیادہ پیسے ہمارے ٹائم میں 300 ملین ہم نے آپ کو دینے تھے. تو اس سال میں آپ کو جس طرح ہمارے بجٹ میں ہم ساتھ ساتھ پیمنٹ کرتے ہیں 30 جون تک ہمارا ٹائم ہوتا ہے. تو جو آپ کا اس 300 ملین میں سے 75 ملین بقایا ہے انشاءاللہ وہ نیکسٹ کیبنٹ میں آپ لے آنا منسٹر صاحب, منسٹر ہیلتھ. تو انشاءاللہ ہم آپ کو نیکسٹ کیبنٹ میں اس کا بھی ریلیز کر کے اپنا یہ وعدہ پورا کر لیں گے 300 ملین کا. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک اور بھی 50 ملین کی ایک گرانٹ دیتا ہوں جس کے اندر میں یہ چاہوں گا یہ جو آپ کے مریض یہاں پہ آتے ہیں اور آپ ان کو ٹریٹ کرتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں تو وہاں پر ان کے لیے جو فیسلٹی آپ بناتے ہیں ان کے اس ماحول میں جہاں پر انہوں نے واپس جا کے پھر رہنا ہے اور شاید اس میں واپس جانے کے بعد ان کو کچھ ایسے مسائل آتے ہیں کہ وہ جو یہاں سے سیکھ کے جاتے ہیں یا ان میں آپ محنت کرتے ہیں تو وہ اویل نہیں کر پاتے اس کو. چھوٹی موٹی جو ایکسیسریز وغیرہ آپ کی ہیں یا آپ کی جو تھوڑی بہت مینٹیننس ہے چیزوں کی اس پہ آپ یہ کام بھی ساتھ کریں. آخر میں تمام لوگوں کا بحیثیت چیف ایگزیکٹو اس صوبے کا وزیر اعلیٰ ہونے کے ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو کہ حکومت کے ساتھ مل کر ایسے وہ کام کہ جو کام بیسیکلی حکومت نے کرنے ہوتے ہیں لیکن حکومت کبھی بھی اب تک وسائل کم ہونے کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے وہ تمام مسائل حل نہیں کر سکی. تو ایسے ہی کچھ ہر شعبے میں لوگ ہوتے ہیں چاہے وہ صحت ہے چاہے وہ تعلیم ہے جس کے اندر وہ ساتھ مل کے حکومت کی مدد کرتے ہیں. تو میں آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ساتھ جو آپ کا یہ جو آپ کا پورا یہ جو علاج کا پروسیس چل رہا ہے چونکہ ابھی ماشاءاللہ ہم نے کافی ریونیو بڑھا لیے ہیں صوبے کے اور ہیلتھ کارڈ کو بھی ہم نے ابھی ایکسپینڈ کیا ہے اور اب انشاءاللہ ہمارا جو ہے کڈنی ٹرانسپلانٹ ہمارا بون میرو کا ٹرانسپلانٹ ہمارا لیور ٹرانسپلانٹ اور ہمارا چھوٹے بچے ہوتے ہیں 5 سال تک کے کیونکہ 5 سال تک کی عمر میں اگر ان کے کانوں کا وہ ایک آپریشن ہو جائے تو امپلانٹ ہو جائے تو وہ پوری زندگی سن سکتے ہیں. اتنی بڑی ایک اپرچونیٹی جو صرف اس وجہ سے رہ جاتی ہے کہ لوگوں میں پیسے نہیں ہوتے ہم نے وہ ہیلتھ کارڈ میں شامل کیے ہیں. تو میں اس کو بھی جو ہے احتشام بھائی موجود ہیں منسٹر ہیلتھ تو میں ان سے کہوں گا کہ اس کو بھی جو ہے آپ ہیلتھ کارڈ کے اندر شامل کر لیں تاکہ ہمارے لوگ جو ہیں ہیلتھ کارڈ کے ذریعے بھی جتنا بھی یہ علاج ہے آپ کی جو ایکسٹرا چیزیں ہیں وہ آپ ساتھ کر ہی رہے ہیں ہم بھی آپ کی ہیلپ کر رہے ہیں آگے بھی کرتے رہیں گے لیکن یہ جو بیسک علاج ہے وہ اس کو ہیلتھ کارڈ کے اندر آپ ایڈ کر لیں تاکہ ہیلتھ کارڈ کے ذریعے اور ہمارے لوگوں کو یہ مکمل فری ملے اور آپ کے لیے بھی اس میں ایک آسانی پیدا ہوگی. باقی میری دعا ہے کیونکہ اور ایک میسج ہے سب کے لیے کہ یہ انسان جو ہے نا انسان کی زندگی اتنی ایک کمزور چیز ہے کہ ایک لمحے کا بھی پتہ نہیں ہے. ایک سانس جو ہے ہمارا ایمان ہے کہ ایک سانس کے بعد ہمیں اگلا سانس پتہ نہیں آئے گا یا نہیں آئے گا. تو یہ ایبل سے ڈسیبل ہونے کا جو یہ ایک لمحہ ہوتا ہے یہ بھی جن لوگوں سے ہوتا ہے تو ان سے زندگی اگر آپ دیکھیں تو یہ ایک لمحہ ہے بس کہ آپ یہاں سے وہاں ہو سکتے ہیں. تو اس کو آپ محسوس اس طرح کیا کریں کہ یو کین بی دا ون آلسو. کسی بندے کو دیکھ کے آپ سوچا کریں کہ آپ بھی ہو سکتے ہیں. ایسا کوئی حادثہ آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. ہمارے ماشاءاللہ ہر گھر میں بچے بھی پیدا ہوتے ہیں. ہمیں بھی یہ سوچنا چاہیے کہ کوئی ہمارا بچہ بھی اس طرح کا پیدا ہو سکتا ہے. تو اگر ہم اس سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں گے اور ایسے اون کریں گے ہر چیز کو اس طرح کہ جس طرح ہم ہی ہیں اور ہمارے ساتھ ہی یہ ہو رہا ہے تو یہ احساس جب ہم پیدا کر لیں گے تو انشاءاللہ اور پھر لوگوں کو کیئر کرنا شروع کریں گے تو ہمارے اندر کوئی بھی انسان جو ہے وہ محروم نہیں رہے گا. آپ سب کا بہت شکریہ.